अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशमीन जमाल। नाज़रीन, जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है, ईरान, अमेरिका और इजराइल तनाज़े में तेज़ी आने के बायस अमेरिका को खित्ते में दिफाई हथियारों में कमी की खबरें सामने आ रही हैं, जबकि ईरान की जानिब से दौरान जंग ऐसे ड्रोन्स का इस्तेमाल सामने आ रहा है जो कि अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के लिए मिसाइलों से ज़्यादा मोहलिक साबित हो रहे हैं। ड्रोन एक कम लागत और रडार पर मुश्किल से ट्रेस होने वाला हथियार है। अपनी इन्हीं मुनफरिद खसूसियात के बायस ड्रोन दौरे जदीद की जंगों का एक मौसर हथियार समझा जा रहा है। ईरान की जानिब से अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के खिलाफ अब तक जितने कामयाब जवाबी हमले किए गए हैं उनमें से ज़्यादातर ड्रोन्स की मदद से ही किए गए हैं, लेकिन जैसे जैसे ये जंग बढ़ेगी वैसे वैसे इसकी हौलनाकी में ना सिर्फ इजाफा होता चला जाएगा बल्कि इसके असरात पूरी दुनिया भी महसूस करने लगेगी। पाकिस्तान ईरान का पड़ोसी है, लिहाजा पाकिस्तान के लिए इस जंग के मनफी असरात से बचना इंतहाई मुश्किल नजर आ रहा है, बिलखुसूस ऐसे वक्त जब दुनिया इजरायली बर्बरियत के खिलाफ महज खामोश तमाशाई बनी हुई है। ऐसे में यकीनन कौमी यकजहती या हमारा इत्तेहाद इन खतरात से नबर्द आजमा होने के लिए कलीदी हैसियत रखते हैं, लेकिन मुल्क में जारी सियासी कशमकश इस यकजहती के खिलाफ एक दीवार बनकर खड़ी है। हालात की संगीनी का इदराक होने के बावजूद ना तो हुकूमत एक कदम पीछे हटने को तैयार नजर आती है और ना ही अपोजिशन एक कदम आगे बढ़ने पर राजी दिखाई देती है। तहरीक इंसाफ की जानिब से गुज़िश्ता रोज हुकूमत की जानिब से बुलाए जाने वाली इन कैमरा ब्रीफिंग के बायकॉट का ये जवाब पेश किया जा रहा है कि जब हुकूमत हमें अहमियत ही नहीं देती, हमारी पार्लियामान में मौजूदगी को तस्लीम ही नहीं करती, तो फिर हम क्यों उनके साथ बैठे। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर का कहना है कि इमरान खान से हमारी मुलाकात नहीं होने दी जा रही है, उनकी फैमिली से मुलाकात नहीं करवाई जा रही और ना ही जाती मौलजीन से मुआयना करवाया जा रहा है। हुकूमत का यह रवैया इंतहाई सख्त है और फिर ये कहते हैं कि फोटो सेशन के लिए इनके साथ आकर बैठ जाएं, तो ऐसा नहीं होगा। और अब इत्तलात आ रही है कि हुकूमत की जानिब से बुशरा बीबी की फैमिली की मुलाकात भी बंद कर दी गई है। एक ऐसे वक्त में जब हुकूमत पर सबको साथ लेकर चलने की सबसे ज्यादा जिम्मेदारी आयद होती है, ऐसे में हुकूमत के ये सख्त इकदामात और फैसले समझ से जो है वो बालातर हैं। तो कुछ ये इश्यूज हैं, इन पर बात करेंगे। जो इंटरनेशनल इस वक्त सिनेरियो है वो भी डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नईम हैदर पंजोता साहब ने। बहुत शुक्रिया सर आपका अपने प्रोग्राम में वक्त दिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा सेनेटर बहरमन तंगी साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपका भी आपके वक्त के लिए। और सीनियर तज्जियाकार हैं, जर्नलिस्ट हैं हमाद हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हमाद हसन साहब, सर मैं अगर आपसे गुफ्तगू का आगाज कर लूँ कि सर अमेरिका इजराइल खित्ते में जो इत्तेहादी हैं सर, उनको ये जंग काफी महंगी पड़ रही है। ईरान जो हमले कर रहा है सर, उसकी कॉस्ट और जो उन हमलों को रोकने के लिए, काउंटर करने के लिए जो जवाब वो करना पड़ रहा है, जो भी इकदामात करने पड़े, उसकी कॉस्ट में जमीन आसमान का फर्क है। तो सर थोड़ा सा मुझे बताएं कि ये सूरत हाल अगर ऐसे ही चलती रही तो कब तक ये जंग आप समझते हैं कि जारी रह सकेगी। ठीक है, अमेरिका एक सुपर पावर है, अमीर मुल्क है, लेकिन सर कॉस्ट अनबेरेबल आपको नहीं लगता कि हो जाएगी किसी पॉइंट पर? शुक्रिया यशमीन। देखिए, यकीनन अमेरिका सुपर पावर है, लेकिन ये सुपर पावर तो उस वक्त भी था जब ये वियतनाम में गया था और फिर वहां पर फंस गया था। ये सुपर पावर तो उस वक्त भी था जब लातीनी अमेरिका के बहुत सारे ममालिक, क्यूबा से लेकर बोलीविया तक बहुत सारे ममालिक इनके सामने खड़े हो गए थे। ये सुपर पावर तो रूस भी था जब अफगानिस्तान में आकर बुरी तरह फंस गया था। जरूरी नहीं है कि कोई सुपर पावर हो तो बस वो जो चाहे उसी तरह होता रहे। अगर वो सुपर पावर होता है तो फिर उसके मुकाबिल दूसरी कुव्वतें भी मौजूद होती है, लेकिन इस हकीकत को पता नहीं क्यों नहीं समझा जा रहा है। अब ईरान का मामला आप देखें, ईरान के हवाले से कुछ तो मुतवक्की है लेकिन कुछ गैर मुतवक्की भी होने जा रहा है। यानी ये तो मुतवक्की था कि आप आए, ईरान को मलियामीट करे, कारपेट बम्बिंग करे, ईरान के बहुत सारे लोग मारे, और ये सिलसिला वहां तक चला कि आपने उनकी सुप्रीम लीडरशिप को बमाए खानदान खत्म करके रख दिया। चलो, ये एक्सपेक्टेड था। अमेरिका का बड़ा ताकत था, इसराइल भी उसके साथ थे, जदीद टेक्नोलॉजी भी है, लेकिन गैर मुतवक्की क्या हो रहा है? गैर मुतवक्की ये हो रहा है कि तलबीब खाकस्तर करके रख दिया है। तलबीब को जो अमेरिकन बेसिस थे, दुबई से लेकर कतर तक और बहरीन से लेकर कुवैत तक, उन पर मिसाइल बरस रहे हैं। अमरीकियों को दुनिया में तनहा करके रख दिया है। यानी पूरा यूरोप अमेरिका के खिलाफ है। आप देख रहे, बरतानवी वजीर आजम से लेकर स्पेन के वजीर आजम तक, जर्मन चांसलर तक, तमाम के तमाम जो है वो अमेरिका पर बरस रहे हैं। तो बहुत सारे मामलात अनएक्सपेक्टेड भी होते जा रहे हैं। अब ऐसा महसूस हो रहा है कि जिस तरह रूस आकर फंस गया था उसी तरह अमेरिका फंसता जा रहा है। क्योंकि अमेरिका के अंदर से भी आपको पता है आवाजें उठ रही है, तो यानी ये कि इकोनॉमिक कॉस्ट के साथ साथ एक और कॉस्ट, पॉलिटिकल कॉस्ट जो है वो भी अब आने लग गई है, डिप्लोमेटिक कॉस्ट भी आ रही है अमेरिका को। तो इसकी वजह से शायद हालात सर बेहतरी की तरफ जाएं, वो कैसे जा सकते हैं मैं उस पर आपसे कमेंट देती हूँ। मैं जरा सेनेटर साहब को गुफ्तगू में शामिल कर लूँ। सर इस वक्त जो सारी सूरत हाल है, जंग किस तरफ जाती है उस पर तो बात करेंगे ही करेंगे, लेकिन थोड़ा सा सर जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है सर, अगर ये बंद रहती है
اور جو تیل کی ترسیل کے معاملات ہیں سر وہ تو پھر مشکل ہوتے جائیں گے, دنیا کے لیے بھی مشکل ہوں گے سر, لیکن ہمارے جیسے اکنامکلی اسٹرینڈ ملک کے لیے جن کے پاس بہت زیادہ اس طرح سے ذخائر بھی نہیں ہوتے, ہمارے لیے تو سر صورتحال زیادہ مشکل ہو جائے گی. پھر قطر کی طرف سے بھی آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو معاملہ ہے اس وقت LNG کا جو معاہدہ وہ منسوخ کرنے کی بات کی جا رہی ہے, تو سر یہ ہمارے لیے کوئی کرائسس تو نہیں ڈیولپ ہو جائے گا؟ اس کو لے کر گورنمنٹ نے کوئی ورکنگ کرنا شروع کی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یشپین دیکھیے, جہاں تک اسرائیل اور انڈیا کے گٹھ جوڑ نے پورے خطے کو جنگ میں دھکیل دیا ہے, اور اس وقت پورے خطے میں نہ صرف جنگ کے حالات ہے بلکہ جنگ آلریڈی کنٹینیو ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اس وقت بہت زیادہ سائنٹیفک طریقے سے, پولیٹیکل طریقے سے, ڈپلومیٹک طریقے سے وہ اپنا ایک کنسٹرکٹیو رول پلے کر رہا ہے, اور پوری دنیا کی نظریں اس وقت پاکستان پہ ہے. تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کا جو رول ہے وہ انشاءاللہ اس قابل ہے ہمارے پیر مارشل عاصم منیر صاحب یا ہمارے پرائم منسٹر صاحب یا پاکستان کی اس وقت جو حکومت ہے وہ اس قابل ہے کہ اس خطے کو نہ صرف ڈپلومیٹک طریقے سے بلکہ اکانومی ان کی اکنامکلی مطلب کہ وہ ان کو ہینڈل کر سکتے ہیں. لیکن میں جو میرے بھائی ہے ایک بات اس نے کی ہے کہ امریکہ جو ہے وہ یک تنہا کیا ہے ایران نے. میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی سی میں ان کی اس بات سے متفق نہیں ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر جن مڈل ایسٹ کنٹریز میں جہاں پہ امریکہ کے اڈے ہیں اور ایران اگر ان اڈوں پہ اٹیک کرنے کی بجائے اگر وہ ڈپلومیٹک طریقے سے ان کو آن بورڈ لیتے, ان کے ساتھ بات کرتے, جیسے سعودیہ کے ساتھ پاکستان نے بات کی ہے, اور پھر اس نے یہ مانگا ہے کہ آپ ایران سے بات کریں کہ وہ ہمارے اوپر حملے نہیں ہو رہے, تو ہم اپنی زمین کو ایران کے خلاف استعمال ہونے نہیں دیں گے, اس بیس کو استعمال ہونے نہیں دیں گے, تو وہ بات سیٹل ڈیسائیڈ ہوگی. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ایران نے اپنے ہمسایہ ممالک جو اسلامی کنٹریز ہے اس میں سے اکیلا رہ گیا, اور میں نہیں سمجھتا ہوں. میں نے ایک دن پہلے بھی اٹاشوں میں کہا تھا کہ ایران کو چاہیے کہ وہ قطر ہو, دوحہ ہو, سعودی عرب ہو, عمان ہو, UAE ہو, پاکستان ہو, جہاں پر بھی اگر سپوز امریکن اڈے ہیں اور ابھی تک ان اڈوں کو یوٹیلائز نہیں کیا ہے ایران کے خلاف, تو ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنا چاہیے تاکہ جنگ نہ صرف ان کنٹریز میں پھیل جائیں بلکہ وہ ممالک اخلاقی طور پہ, سیاسی اس پہ بات کرتے ہیں. لیکن ٹھیک ہے, آپ کی بات درست ہے کہ اپنے آپ کو ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ نہیں کرنا چاہیے تھا, لیکن سر جس حصار میں ایران گھرا ہوا تھا اور ان کو پتا تھا کہ چاروں طرف سے گھیرا جا سکتا ہے, تو میرا خیال ہے انہوں نے اپنے لیے تھریٹ جو ہے اس کو ختم کیے, تو اس کے پیچھے آف کورس کوئی نہ کوئی اسٹریٹجی تو انوالوڈ ہے. اس پر بھی بات کر لیتے ہیں مزید, لیکن تھوڑا سا پنجھوتا صاحب کو گفتگو میں شامل کر لیں. سر جیسے بھی تنگی صاحب نے بھی بات کی, ایک نیکسس تو ہے سر انڈین اسرائیلی, اس خطے کو, مڈل ایسٹرن کو, تو ایریا کو تو ہم ویسے ہی ہم نے دیکھا کہ انہوں نے ڈیسٹیبلائز کرنا شروع کر دیا ہے. ایران میں اگر کوئی فردر انسٹیبلٹی آتی ہے اس کا کوئی نہ کوئی فال آؤٹ پاکستان پر بھی ہو سکتا ہے. ایک تو یہ جو صورتحال ہے اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دوسرا, ایک تنقید کل سے آپ لوگوں پہ کی جا رہی ہے کہ اس طرح کی سینسیٹیو ایشوز کے اوپر بھی آپ لوگوں کو بلایا جاتا ہے, آپ لوگ بیٹھنے سے انکار کر دیتے ہیں. اگر آپ چلے جاتے میٹنگ میں تو کیا حرج تھا؟ بہت شکریہ, بڑی نوازش. دیکھیں, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ قومی اتحاد چاہیے, قومی یکجہتی چاہیے, تو اس کے لیے سب سے ضروری یہ ہے کہ آپ قوم کی آواز سن لیں, قوم کے ووٹ کو تسلیم کر لیں. قوم کے ووٹ جو ہے اس کو جب تک آپ تسلیم نہیں کریں گے تب تک کیسے آپ یکجہتی لا سکتے ہیں؟ پہلا تو آپ ووٹ کو تسلیم کریں نا, پھر یکجہتی خود بخود آ جائے گی. لیکن اس بات کی لاجک نہیں سمجھ آتی نا. آپ لوگ پارلیمنٹ میں جاتے ہیں, سیشنز اٹینڈ کرتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں, جب کوئی امپورٹنٹ بات آتی ہے آپ لوگ کہتے ہیں جی ہمارے ووٹ کو تسلیم کرنے ورنہ ہم نہیں جائیں گے. دیکھیں, امپورٹنٹ بات ہے نا, یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. دیکھیں تو عمران خان کو لے آئیں, پھر آپ لوگ پارلیمنٹ بھی جانا بند کر دیں, کہیں جب تک خان صاحب نہیں آئیں گے ہم پارلیمنٹ بھی نہیں جائیں گے. نہیں, دیکھیں پارلیمنٹ کے اندر بھی اگر گئے ہوئے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ کے اندر جتنی بھی فارم 47 والی حکومت ہے وہ ٹھیک ہے. ہم وہاں پر ہم موقف ریکارڈ کراتے ہیں, لیکن اس موقع کے اوپر جب اس طرح کی صورتحال ہے تو اس طرح کی صورتحال کے اندر اس طرح کی جب آپ پارٹیوں کے نمائندوں کو بلا رہے ہیں, آپ دیکھیں JUI سے مولانا صاحب آئے, تو یہاں پوری قوم کا اعتماد عمران خان پہ ہے. وہ بہتر طریقے سے دیکھیں, اگر عمران خان اس میٹنگ کے اندر ہوتے, آج پوری قوم آپ کے ساتھ کھڑی, ہمارے PTI کے 10 بندے جا کر کھڑے ہوتے, جب تک ان کی ملاقات نہ ہوتی, اندر سے کوئی میسج نہ آتا, کوئی اندر سے انڈورسمنٹ نہ آتی, تو کبھی بھی آپ نہ دیکھتے کہ اس کے اندر کوئی اس طرح کا اثر آیا. لیکن کنوکشنز کا سامنا تو ہے نا خان صاحب کو, پھر کیسے لے آئیں خان صاحب کو کسی بھی طرح؟ دیکھیں, جھوٹے مقدمات میں جیل میں رکھا ہوا ہے, انہوں نے ایبسولوٹلی ناٹ کہا, اس کے بعد ان کی حکومت ہٹا دی گئی. آج ثابت ہو گیا کہ عمران خان کا فیصلہ ٹھیک تھا جو انہوں نے اڈے نہیں دیے, نمبر 1. نمبر 2, دیکھیں اس سارے معاملے کے اندر جو انہوں نے میٹنگ کی, اس میٹنگ کے بعد مجھے دکھا دیں کہ انہوں نے کیا طے کیا ہے, فیصلہ کیا لیا ہے.
मीटिंग हो गई, उसके बाद किसी को कोई नहीं पता कि आगे क्या बनेगा। तो सिर्फ आपने फोटो सेशन के लिए जो है या सिर्फ जी आप देखें तमाम लोगों के बयानात सिवाय पीटीआई के किसी ने कहा हो कि हम अमेरिका की मजम्मत करते हैं, इजराइल ने हमला किया, हम बिल्कुल ईरान के साथ खड़े हैं। नहीं, ख्वाजा आसिफ साहब की कुछ बड़ी अच्छी स्टेटमेंट्स मैं देख रही हूं, सोशल मीडिया पर डिफेंस मिनिस्टर हैं हमारे। देखें उनकी स्टेटमेंट्स तो आप पहले भी देखते रहे, कभी वो कहते हैं कि डॉलर की खातिर हमने अफगानिस्तान के अंदर अपने लोगों को भिजवाया, कभी कहते हैं कि आज ईरान अफगानिस्तान हमारा दुश्मन है। तो उनकी स्टेटमेंट बात करने का अंदाज क्रूड हो सकता है, बात गलत तो नहीं देखिए मैं समझता हूं कि उन तमाम जमातों के लीडरान को, जैसे शहबाज शरीफ साहब हैं वो वजीर आजम हैं, नून लीग के जो नवाज शरीफ साहब हैं वो उनके सरबराह हैं, उनको, इसी तरह जरदारी साहब को, बिलावल साहब को, अलामा इमरान खान साहब को और दीगर जमातें जितनी हैं उनके सरबराहान को स्टेटमेंट्स तो देनी चाहिए ना। अच्छा, मैंने ब्रेक लेनी है, लेकिन जो बात आप करें ना कि कल जो मीटिंग हुई उससे तो कोई स्टेटमेंट सामने नहीं, फैसला कोई सामने नहीं आया। सिर्फ पाकिस्तान के पास फैसला करने के लिए कुछ है नहीं ना, ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन करना था, इस हालात का जायजा लेना था, तो क्या फैसला क्या कर लेते? फैसला कि क्या हमने ईरान के हक में लड़ना या नहीं लड़ना, ये तो कोई डिसीजन अभी करना नहीं है ना कोई इस तरह का। नहीं तो फिर मीटिंग किस चीज के लिए थी? सही खित्ते में एक सिचुएशन डेवलप हुई है, ब्रेनस्टॉर्मिंग के लिए मीटिंग थी। तो इमरान खान को बुलाया ना, जो आपको तजवीज दे, जो आपको OIC बुलाने के लिए जो है वो आगे स्टेप ले। आपकी तो हिम्मत ही नहीं है कि आप अमेरिका का नाम ले सकें। सिर्फ आपने मीटिंग बुलाकर पाकिस्तानियों की आंख के अंदर धूल झोंकने वाली बात है कि हम बड़ा कंसर्न है ईरान को लेकर, आपकी कोई स्टेटमेंट नहीं आई। नंबर 3 बात यह है कि जिन लोगों ने प्रोटेस्ट किया, ठीक है, जिन लोगों को शहीद किया गया, 35 लोग पाकिस्तान के अंदर शहीद हुए, कराची, गिलगित बल्तिस्तान, ठीक है, सकर्दू और इस्लामाबाद के अंदर, उन तमाम लोगों की FIR किधर है? जो उनको आपने शहीद किया है, किस पे FIR दी है? सबसे पहले तो ये रखें ना मुतालबा, अगर आप इमरान के साथ खड़े हैं तो वो लोगों की FIR दें। फिर जो उन FIRs के अंदर लोगों को जिनको नामजद किया गया, आज थानों के अंदर जाकर उनकी फैमिलीज जा रही हैं और फैमिलीज कह रही हैं, मैं कल एक फैमिली से मिला, उन्होंने कहा जी कि वो नहीं, हमारी तो मुलाकात ही नहीं हो रही। मैंने कहा क्यों जी? कहते हैं पहले तो इधर पाकिस्तान के मामला थे, अब तो डायरेक्ट ट्रंप भाई देख रहा है इनको, तो वो हमें क्यों मिलवाएंगे, उनकी बेल क्यों होगी? ठीक है, तो आप इस कदर गुलामी के अंदर पहुंच चुके हैं कि आपसे पूछा जाता है कि आज भी आप अमन अवार्ड देंगे, आगे से आपका जवाब आता है जैसे चाचा साहब समझते हैं, वो बिल्कुल दुरुस्त समझते हैं और वो उनका फैसला जो है। वापस आगे इस पे बात करते हैं, म्यूजिक ब्रेक का वक्त हो रहा है, हमारे साथ रहिए जी। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले जो बात हो रही थी हमाद साहब, मैंने थोड़ा सा वैसे हम किस तरह डिप्लोमेटिकली हैंडल दुनिया कर सकती है इस क्राइसिस को, इस पे बात करनी थी, लेकिन थोड़ा सा पहले इंटरनल पॉलिटिकल पे सर बात कर लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौकफ आपने सुन लिया। इस तरह की सिचुएशन में जहां पर पूरी दुनिया किसी क्राइसिस की तरफ जा सकती है, हम अपना इंटरनल क्राइसिस रिजॉल्व नहीं कर पा रहे, तो जो ब्रॉडर क्राइसिस है उसमें हम कहाँ फिगर आउट करते हैं, हमने क्या कैसे बिहेव करना है, वो फिगर आउट करने का हमारे पास कब वक्त होगा? सर आपके ख्याल में गवर्नमेंट को इस सूरत हाल में मैग्नानिमिटी दिखाने की जरूरत है या ऑपोजिशन को 2 कदम पीछे हटने की जरूरत है? अब दोनों जगह समझदारी न हो यशवीन, तो हम क्या करें? वरना कौन सी क़यामत आ जाती कि चले एक मजबूत अपोजिशन बैठी हुई है असेंबली के अंदर, आप उन्हें मुसलसल दीवार से लगा रही हैं, सूरत हाल इंतहाई नाजुक है, आपके 2 बॉर्डर्स पर लड़ाई जारी है, एक आपकी अपनी लड़ाई अफगानिस्तान के साथ जारी है, दूसरी लड़ाई तफ्तान बॉर्डर पे ईरान और अमेरिका जैसे ममालिक लड़ रहे हैं, पूरी दुनिया की तवज्जो उस तरफ है, तो कौन सी क़यामत आ जाती कि आप इमरान खान से मिलने देते? बिल्कुल। लेकिन कोई संजीदगी दिखाए, कोई मामलात को आगे बढ़ने के बारे में संजीदा हो जाए। जब इस तरह हो नहीं रहे तो फिर हम क्या करें? अच्छा, हमारे साथ इसमें दूसरा फैक्टर भी है ना कि जो कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये भी कहा गया कि आप इन कैमरा ब्रीफिंग अगर करनी है तो पूरी पार्लियामेंटेरियंस की पार्लियामेंट हाउस में करें। आपके ख्याल में वो भी एक माकूल मुतालबा नहीं था? देखिए, मुतालिबात दोनों तरफ से माकूल हो जाते हैं, हर तरफ से माकूल हो जाते हैं। मैं और आप जो बात करते हैं वो भी माकूल बात होती है, लेकिन माने कौन, संजीदा कौन हो जाए? जब ये सूरत हाल हो कि आपके 2 बॉर्डर्स पर लड़ाइयां हो रही हो, पूरी दुनिया की तवज्जो उस तरफ हो, और आप एक लीडर को बस इस वक्त चूंकि वो रडार पे नहीं, उससे कोई बात नहीं होगी, उसकी जमात से कोई बात नहीं होगी, वो मकबूल है या ना मकबूल है, और ये हमेशा इस तरह होता रहे। बेनजीर भुट्टो और नवाज शरीफ के साथ भी इसी तरह हुआ, तो भाई खुदारा वक्त के साथ कुछ तो सीखे ना। अब दूसरी तरफ पीटीआई की संजीदगी को देके यशवीन, मैं आपको रिकॉर्ड से बताऊं, 1985 के गैर जमाती इलेक्शन के जरिए जुनेजो साहब वज़ीर आज़म बने थे, जनेवा मुआहिदा हो रहा था,
तो जुनेजो साहब ने एक कॉन्फ्रेंस बुलाई पॉलिटिकल लोगों की। अब जिया रिजीम था, बेनजीर भुट्टो मरहुमा टकरा रही थी जिया रिजीम से, भुट्टो साहब को फांसी हो चुकी थी, ये गैर जमाती इलेक्शन का वजीर आजम था। लेकिन जब मामला आया मुल्क का, तो बेनजीर भुट्टो ने पार्टी के बहुत सारे लीडरों की बात को नजरअंदाज किया और उन्होंने कहा कि नहीं जाना इसमें, ये जिया के वजीर आजम है। लेकिन अफरीन है बेनजीर भुट्टो पर, उन्होंने कहा ये जिया के वजीर आजम है जिसके लिए ये मेरे मुल्क का मामला है, मैं तो जाऊंगी। और वो आई, उस कॉन्फ्रेंस में बैठ गई। अब पीटीआई को देखे, ओ भाई हमें मिलने दे, हमें नहीं मिलने देंगे, हम नहीं आएंगे। वो मामले की नजाकत को, मामले की संजीदगी को समझ ही नहीं रही है। कोई भी इनमें ऐसा आदमी नहीं है जो जरा संजीदा हो जाए। तो वही आप वाली बात है सर कि तजावीज़ और मुतालबात तो जी, तजावीज़ और मुतालबात तो सबके पास बहुत अच्छे, लेकिन माने कौन? ये बिल्कुल दुरुस्त बात है। यस्मीन एक मिनट यस्मीन जी, मैं यही बात कर रहा हूँ। ठीक है, आपके साथ ज्यादती हो रही है, आपको दीवार से लगाया जा रहा है, हमेशा सियासी कुव्वतों के साथ ऐसा हुआ, लेकिन खुदारा इस मामले में आप जरा संजीदगी दिखाते। मैं ये नुक्ता रखती हूँ, का मामला है, हम जा रहे हैं, हम बाकी मुतालिबात मैं पीटीआई के आगे भी सर ये मामला रखती हूँ। जरा तंगी साहब को गुफ्तगू में शामिल कर लूँ कि सर थोड़ा सा बड़ेपन का मुजाहिरा हुकूमत ही कर ले सर। अगर वही जो बात अभी हमाद हसन साहब कह रहे थे, इंडिपेंडेंट एनालिस्ट हैं, तजियाकार हैं, सहाफी हैं, सबकी यही राय है कि सर अगर एक मुलाकात हो जाती इमरान खान से तो कौन सा आसमान गिर जाना था। आप लोग इनकी मुलाकात होने देते, हो सकता है कि कल वो जो एक डेडलॉक नजर आया इतने बड़े क्राइसिस के ऊपर भी वो ना नजर आता। यशमीन, मैं तो हमाद साहब की बहुत कदर की निगाह से मैं देखता हूँ और वो न्यूट्रल तजिया करते हैं, और ये अच्छी बात है कि पाकिस्तान में इस वक्त कुछ लोग ऐसे हैं कि वो लाडले नहीं हैं बल्कि वो हालात पे बात करते हैं, और ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन मैं आपके सवाल की तरफ आता हूँ कि अगर पीटीआई ने, तो मैं बार बार हर शो में कहता हूं कि ये सियासी जुमात नहीं है, मैं इसको सियासी जुमात तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हूं। अगर ये सियासी जुमात होता तो सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर ने जब कश्मीर इशू पे कमेटी मीटिंग कॉल की तो उस वक्त सेलेक्टेड साहब ने ये नहीं कहा कि मैं अपोजिशन लीडर के साथ नहीं बैठता हूं और वो भाग गया। फिर जब पाकिस्तान ने इंडिया के जहाज गिरा दिया और उसके बारे में एक मीटिंग कॉल की तो सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर उस वक्त नहीं भागा था। तो जब उस वक्त तो वो जेल में नहीं था, उस वक्त तो उनकी कोई प्रॉब्लम नहीं थी, उस वक्त तो हम उनको कह रहे थे आगे बढ़े, हम आपका साथ है, आप जाएं आगे, हम आपका साथ दे रहे हैं, हम आपकी हुकूमत को खत्म नहीं कर रहे हैं, आप अपना 5 साल पूरा कर रहे हैं, आप मुल्क के लिए, पार्लियामान के लिए, जमहूरियत के लिए, आइन के लिए, कौम के लिए आगे बढ़े, हम आपका साथ है। आप जिस मुल्क जाते हैं आप पार्लियामान पे इत्मीनान मिले कि हम आपको सपोर्ट करते हैं। लेकिन वो छोटी सी गुजारिश है, वो ये है, नहीं सर, छोटी सी गुजारिश है, वो शामिल करके जवाब मुकम्मल कर ले सर, कि अगर वो कल गलत करते थे तो आज आप भी गलत करेंगे, और क्या फिर हुकूमत ये बात क्लियरली कहना शुरू कर दे कि आप लोग सियासी इंतकाम का निशाना बना रहे हैं फिर इमरान खान को, जो कुछ कर रहे हैं। मैं अगर पूरा जवाब दे दूं और मैंने आपको जवाब नहीं दे तो फिर बेशक आप उसको ऐड करें। तो मैं ये बता दूं कि हम जितने भी ऑफर्स करते हैं मुल्क के लिए, पार्लियामान के लिए, दस्तूर के लिए, वो कहते थे कि हमसे एनआरओ मांग रहे हैं। हमने कहा कि भाई एनआरओ नहीं मांग रहे, लेकिन सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर उस वक्त जो एक ऐसा प्राइम मिनिस्टर था कि 3 साल बाद खड़े होकर उसने कौम को बताया कि न मुझे कुछ आता है, न मैंने कोई तैयारी की है, न मुझे मईशत का पता है, न मुझे कानून का पता है, ये रिकॉर्ड पे है। लेकिन मैं आता हूं आपकी तरफ की हुकूमत बड़े दिल के मुजाहिरा क्यों नहीं करते हैं। देखिए मैं एक बात आपको बता दूं, 2 दिन पहले जब कल मीटिंग थी तो मैंने बीन सलीम के टॉक शो में कहा था कि कल पीटीआई वाली इस मीटिंग में नहीं जाएंगे। मैंने इसलिए कहा कि इस जमात की, इन लोगों की रवैयों से मुझे पता है कि ये सीरियस नहीं है, इनको सोच नहीं है कि हम मुल्क के लिए सियासत करें। और क्या अगर जैसे मेरे भाई ने कहा था कि बीबी शहीद वहां उस मीटिंग में उसने शिरकत की थी, उसके वालिद को शहीद किया था, लेकिन इसके बावजूद भी वो मीटिंग में चली गई। तो अभी तो मुझे कैद अक्सर तो जेल में था, वो एक मुजरिम है, वो जेल में है, लेकिन इनकी पार्टी में कोई ऐसा नहीं है जैसे उस दिन अपोजिशन लीडर नामजद किया था। क्या उनको ये हक नहीं देना चाहिए था कि आप जाएं? लेकिन सर जो बात हम हमेशा मुझे आप दे टाइम, जितना टाइम यास्मीन, जितना टाइम आपने इन लोगों को दिया मुझे अपना टाइम दे दे। नहीं, मैं आपको उतना टाइम दिया, मैंने आपकी सारी बात सुन ली, मैं आपकी तरफ दोबारा आती हूँ, लेकिन गुजारिश सिर्फ छोटी सी इतनी सी बीच में है ना कि मुजरिमों के भी हकूक होते हैं। मैं आपकी बात मान लेती हूँ, मुजरिम है, कन्विक्टेड है, सब कुछ मान लिया, बड़े संगीन जराइम किए होंगे, उनके भी हकूक है सर जो आप लोग नहीं दे रहे। मुलाकात एक बेसिक राइट है
جو آپ لوگ نہیں دے رہے. میں آپ کو بتا دوں، میں یاسمین آپ کو بتا دوں کہ اس کی بہن نے کیا کہا تھا کہ ان کی صحت بھی صحیح ہے، آنکھ بھی صحیح ہے. کب تک یہ لوگ آنکھ پہ سیاست کریں گے؟ کب تک یہ مجرم کی جیل کی سیاست کریں گے؟ مجھے بریک لینی ہے، کوئی کامنٹ لے لوں پلیز. منظور صاحب میں بریک کے بعد بھی آپ سے گفتگو کا آغاز کر لوں گی. پہلے کوئی کامنٹ کر دیں، کب تک آنکھ پر سیاست کریں گے اور کب تک آپ لوگ جو ہے وہ اس طرح کی ضد جو ہے اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے؟ ملکی مفاد کو 2 بارڈرز ہمارے ایکٹیولی اس وقت انوالوڈ ہیں اور ایک بارڈر تو ہمارا ویسا ہی ہاسٹائل ہے. اس صورتحال میں بھی سر آپ لوگ بیٹھنے کو تیار نہیں؟ دیکھیں افغانستان والا بارڈر تو ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ایسا ہوا ہے. اور آنکھ کی بات آپ کرتے ہیں، جیلی پلیٹلیٹس گرا کے 4 ہفتے کا کہہ کے واپس نہ آنا، سیاست تو آپ نے کی ہے. عمران خان کا 3 مہینے آپ نے ٹریٹمنٹ نہیں کیا. ہم تو پاکستان میں ٹریٹمنٹ کی بات کرتے ہیں، لندن فلیٹ کے اوپر بیٹھ کے بھاگنے کی بات نہیں کرتے. نمبر 1. نمبر 2، جتنے یہ ایوارڈ دے رہے ہیں عمران خان کو کہ نہ وہ اکانومی کو جانتے تھے نہ وہ قانون کو جانتے تھے، تو اکانومی 6 پوائنٹ پلس کیوں تھی؟ کرونا کے باعث جتنا پاکستان نے زبردست طریقے سے اس کو کور کیا، پوری دنیا نے تعریف کی کہ پاکستان واقعی کرونا کے اندر انہوں نے مقابلہ کیا. ہیلتھ کارڈ ہو، پناہگاہیں ہوں، دیگر جو ان کی خدمات ہیں. اس سے پہلے جب وزیر اعظم نہیں تھے ان کی آپ کو یہ خدمت دکھا دیں آپ نے کی ہو. جہاں آپ دیکھیں گے کہ نون لیگ نے کیا کیا جی، ادھر طیارہ لے لیا، ادھر صفائی ستھرائی کے چکر کے اندر پیسے بنا لیے ہیں، ادھر جو ہے دبئی لیز کے اندر فلانے بندے کا نام آ گیا، ادھر گندم سکینڈل کے اندر 300 ارب روپے کا ڈاکہ آ گیا، ادھر 1000 ارب روپے کی کرپشن مریم نواز کی نکل آئی، ادھر 5300 ارب روپے کی کرپشن فلائی نکل آئی ہے. تو آپ نے صرف ملک لوٹا ہے. اسی وجہ سے قوم نے آپ کو ریجیکٹ کیا ہے. اس وقت یکجہتی کی ضرورت ہے اور اس کے لیے ایسا لیڈر جس پر پوری قوم کا اعتماد ہو. سب لوگ پیچھے کے گلے کرتے رہتے ہیں. ابھی تنگی صاحب نے بھی گلے سنا دیا، آپ نے بھی گلے سنا دیا. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ دیکھیں اس وقت قومی یکجہتی کی ضرورت ہے اور اس کے لیے ایسے لیڈر جو جس پر قوم کا اعتماد ہے. یہ تو دیکھیں نا، اپنی مرضی سے ناشتہ نہیں کر سکتے، اپنی مرضی سے سو نہیں سکتے، اپنی مرضی سے جاگ نہیں سکتے، تو انہوں نے ملک کے فیصلے کرنے ہیں جن کا نام جب ٹرمپ کا نام آتا ہے کیمپین کی ٹانگ جاتی ہیں. امن بورڈ، وہ نیتن یو بورڈ کے اندر کتنا بھاگ کے یہ فوری گئے ہیں، اس بورڈ کا حصہ جا کر بن گئے ہیں. آج بھی ان سے سوال کریں یہ کہتے ہیں ٹھیک ہے. اتنی ساری صورتحال کے بعد ان سے سوال کر لیجئے نا کہ ایک FIR دے دیں جو قتل عام کیا گیا، گولی کیوں چلائی، وہ سوال پوچھیے. اور دوسرا یہ جو آج بھی امن بورڈ کا حصہ بنیں گے، آج بھی جو ہے وہ ٹرمپ کو ایوارڈ دیں گے، ان 2 چیزوں کا جواب دیں. میں بریک سے واپس آ کے تنگی صاحب سے پوچھ لیتی ہوں، مجھے ایک بریک لینی ہے. ویوز ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے، ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے جو بات ہم کر رہے تھے اس وقت ایک انٹرنیشنل سینیریو میں حماد صاحب ہم بات کر رہے تھے، لیکن تھوڑا سا کوئی کامنٹ کیجیے گا، وقت تھوڑا سا سیگمنٹ میں محدود ہے. مجھے سے تھوڑا سا یہ بتا دیں کہ نیب قوانین میں ایسے وقت میں ترمیم کی سر کیا ضرورت پیش آ گئی ہے حکومت کو؟ القادر ٹرسٹ کی اپیلیں آپ کو پتہ ہے لگی ہوئی ہیں 10 مارچ کو، اپوزیشن ممبرز کی جانب سے جمع کروایا گیا ایک نجی بل تھا، حکومت نے بھی سر منظور کر دیا. وہی ضرورت پیش آئی یشفین جو سیف الرحمان کے ذریعے احتساب بیورو، اور پہلے پیپلز پارٹی کے دور میں غالباً کوئی احتساب بیورو یا اس طرح کی تھی، پھر سیف الرحمان کا احتساب بنا تھا، پھر اس طرح یہ ایک دوسرے کے خلاف انتقامی کارروائیاں کرنے کے لیے اسی طرح ایکٹس کا سہارا لیتے ہیں، اسی طرح کوئی نہ کوئی قانونی چیز سامنے لا کر اس کے ذریعے پروٹیکٹ کر لیتے اور ایک دوسرے کے خلاف انتقامی کارروائیاں کرتے ہیں. مقصد کیا ہے اس کا؟ حتمی اپیلیں کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں لے جانا مقصد تھا؟ دیکھیں پھر جب ان سے بھی زیادہ طاقتور آ جاتے پھر ان کے ساتھ یہی کرتے ہیں. میں تھوڑا سا کمنٹ کروں گا. جی تنگی صاحب نے کہا کہ مجرم ہے، تو تنگی صاحب میرے علاقے کے ہیں، میرے محترم ہیں، لیکن اگر ہم عمران خان کو مجرم مان لے تو پھر ذوالفقار علی بھٹو کو بھی مجرم مان لے جنہیں بے گناہ پھانسی دی گئی تھی، پھر بے نظیر بھٹو، نصرت بھٹو صاحبہ اور آصف زرداری صاحب کئی سالوں تک جیلوں میں رہے، ان کو بھی مان لے، پھر خان عبدالغفار خان، ولی خان، مولانا فضل الرحمان، مفتی محمود، یہ تمام لوگ، جام ساکی تک، یہ تمام لوگ جیلوں میں رہے، پھر ان کو بھی مجرم مان لے. دیکھیں یہ مجرم یہاں جہاں بنتے ہیں نا وہاں سے بنائے جاتے ہیں. ہاں وہاں سے میاں نواز شریف صاحب بھی مجرم بنے تھے. ایک منٹ یشفین، ایک سیکنڈ. اور پھر ہمیں بنے بنائے مجرم دیے جاتے ہیں، ہمیں بنے بنائے ہیروز دیے جاتے ہیں. اس ملک میں یہی چل رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ نعیم جو بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے یہ لوٹا، انہوں نے یہ لوٹا، تو بھائی آپ نے نہیں لوٹا. یہ کوہستان سکینڈل میں نے اور یشفین نے تو نہیں کیا، یہ آپ ہی کی جماعت نے کیا.
یہ BRT, یہ مالم جبا، یہ سونامی بینی اس میں سے نکلا کیا ہے پی ٹی آئی سے؟ سب برابر کے حصے دار ہیں سر. مجھے میں نے جیسے گزارش کی تھی سیگمنٹ میں وقت تھوڑا محدود ہے، میں ذرا تنگی صاحب سے کامنٹ لے لوں. تنگی صاحب آپ کی طرف تو بہت سارے سوالات جو ہیں وہ بھیج دیے گئے ہیں. پنجوتا صاحب کہہ رہے ہیں کہ کیا ابھی بھی آپ لوگ قائم ہیں اپنی جو آپ نے نامینیشن کی ہے نوبیل امن انعام کی؟ سر ایک تو اس پہ کامنٹ کر دیں. دوسرا سر تھوڑا سا بریف کامنٹ اس پہ بھی کر ہی دیں کہ نیب قوانین میں ترمیم کی اس پوائنٹ ان ٹائم پہ سر کیا ضرورت پڑ گئی؟ سب سے پہلے میں اپنے حسن صاحب کے سوال کی طرف آتا ہوں کہ شہید بے نظیر بھٹو، شہید ذوالفقار علی بھٹو، غفار خان بابا یہ سب مجرم ہے. میں اپنے بھائی کو بتاتا چلوں کہ جناب آصف علی زرداری صاحب 12 سال جیل میں رہ کے اس نے 20 سال اپنی عدالتوں کا سامنا کیا، اور عدالتوں کے بعد جب اس نے عدالتوں نے اس کو باعزت بری کیا تو یہ مجھے بتائیں کہ وہ تو بری ہو گیا، لیکن پھر مجرم قید 804 نے ان کو اس کے بعد بھی چور چور کہا، ان کو ڈاکو ڈاکو کہا. یہ مجھے بتائیں کہ اگر آج میں ان کو سزاوار اس کو مجرم کے سمجھتا ہوں، وہ مجرم ہے، وہ عوام کا مجرم ہے، وہ پاکستان کا مجرم ہے، اس نے اربوں روپے دولت لوٹی ہے، اس کا مجرم ہے. لیکن اگر یہ عدالتوں کا سامنا کر کے عدالت اس کو باعزت بری کرے اور ان کو ضمانت دے دے تو اور وہ یہ بری ہو جائے تو پھر اسی وقت میں اس کو مجرم نہیں کہوں گا. میں سلیکٹو پرائم منسٹر کی طرح نہیں ہوں کہ اگر عدالت ان کو بری کرو پھر اس کے بعد میں ان کو مجرم کہوں. لیکن آج وہ مجرم ہے، وہ پاکستان کا مجرم ہے، وہ قوم کا مجرم ہے، وہ اس ملک کا مجرم ہے. کیس لگ رہے ہیں عدالتوں میں، کیس لگ کر رہے ہیں 27ویں ترمیم کے بعد، اور جب لگنے کی باری آئی اس سے پہلے آپ لوگوں نے ترمیم کر دی ہے نیب قوانین کے اندر. دیکھیے میری بات سنیں یاسمین، میں آپ کو بتاؤں ترمیم جو ہے نا وہ رات کے اندھیروں میں نہیں آتے ہیں، وہ دن کی روشنی میں آئے ہیں. وہ سینٹ میں آ چکا ہے، قومی اسمبلی میں آ چکا ہے، اور اگر وہاں پہ ان پہ ڈیبیٹس ہو چکے ہیں، ان پہ بات ہو چکی ہے، تب اس کے وہ پاس ہو چکے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ رات کے اندھیرے میں، ابھی ریسنٹ ترمیم آئی ہوئی ہے رات کے اندھیرے میں، آپ بھول گئے میرا خیال ہے. میں آپ سے اگر وقت ہوا تو واپس آؤں گی آپ کی جانب. میں ذرا پنجوتا صاحب سے اس کے اوپر کامنٹ لے لوں. یہ جو ترمیم والا معاملہ ہے اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ یہ آپ کے پیچھے کیا، آپ کے خیال میں اس کے پیچھے مقصد کیا ہے؟ یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ تک لے کے جانا تھا حتمی اپیل کو؟ دیکھیں جتنی ترمیمیں پہلے کی گئی ہیں نا، ان تمام ترمیموں کا مقصد یہ تھا کہ جو جھوٹا نظام ایک قائم کیا گیا ہے نا اس کو التوا کرنا، عمران خان کو جیل کے اندر رکھنا، پی ٹی آئی کے اوپر کریک ڈاؤن، کریش جو کچھ کر رہے ہیں وہ جاری رکھنا. اس کے اندر بھی آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے اپیل کا رائٹ جو ہے وہ دے دیا ہے کہ آپ نے اپیل کا جو فورم ہے آپ کا وہ سپریم کورٹ کی جگہ کے اوپر آئینی عدالت ہوگی. اب آئینی عدالت 26ویں اور 27ویں ترمیم کی صورت کے اندر بنی ہے، جس کے اندر حکومت کی مرضی کے ججز جو ہیں، یعنی حکومت ان کو لگاتی ہے، اور وہ ہم نے آلریڈی اس کے اوپر ڈیٹیل ڈسکشن کی ہے کہ کس طرح حکومت کے پاس اختیار چلا گیا. تو اس میں بھی یہ اپیل بھجوانے کا مقصد یہ ہے کہ القادر ٹرسٹ کیس کے اندر اگر عمران خان صاحب کی جو یہاں پر ہم ہائی کورٹ رجوع کیے ہوئے اور اگر ہمیں وہاں پر ریلیف نہیں ملتا، ہم سپریم کورٹ جاتے ہیں تو سپریم کورٹ کے اندر نہیں لگے گا یہ کیس، اس آئینی عدالت کے اندر لگے گا جہاں پر ان کی مرضی کے ججز بیٹھے ہوئے ہیں. دوسرا، وہ آئینی عدالت اس نقطے کے اوپر جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ ٹرائل کورٹ کے اندر کوئی آئینی طور پر کوئی ایسا معاملہ جہاں پر کوئی مسٹیک ہوئی ہو، آئینی پہلو کو دیکھے گی، نہ کہ اوورال اس کا دیکھے گی کہ کیا کیس ٹھیک ہے یا نہیں ہے. اس سے پہلے جو نیب کے اندر ترمیم کی گئی اس سے اربوں روپے کا نقصان جو ہے وہ سرکاری خزانے کو ہوا ہے. اور وہ ترمیم کس لیے کی گئی تھی کہ نواز شریف صاحب کے، زرداری کے، ان تمام لوگوں کے کیسز جو ہیں وہ ختم کرنے تھے. اور وہ آپ نے دیکھا کہ کیسے لندن سے بیٹھے ضمانت بھی ہو گئی اور پھر اہل بھی ہو گئے اور پھر سارا معاملہ ٹھیک ٹھاک ہو گیا اور ساری چیزیں آگے چل پڑی. انہوں نے بات کی ہے کہ سیاسی جماعت یہ نہیں ہے. دیکھیں ہم جو سیاسی جماعت نہیں ہے تو پھر سیاسی جماعت کو آپ کیوں کہتے ہیں کہ وہ نہیں آئی؟ پھر آپ کیوں ٹویٹ کرتے ہیں کہ سیاسی جماعت اس کے اندر انہوں نے آ کے جو ہے ابھی بھی آنکھ کا مسئلہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے، ہم جو ریلیونٹ نہیں ہے، ہمارے ٹویٹ ریلیونٹ نہیں ہے. آپ کا دور کون سا کرپشن سکینڈل سے وہ تھا؟ دیکھیں کرپشن سکینڈل کی بات کی ہے نا، بی آر ٹی کے اندر دکھائیں کہاں پر کرپشن ہے، ہم ایک ایک چیز کا حساب دینے کے لیے تیار ہیں. سونامی کے اندر آج بھی خیبر پختونخوا کے اندر بالکل ہمارا جو متعلقہ محکمہ ہے اس پہ پورا فوکس ہے. آپ دیکھیں، آپ جائیں خیبر پختونخوا کے اندر آپ کو درخت نظر آئیں گے، لیکن پنجاب کے اندر ہمیں دکھائیں کیا ہے. سوائے ٹک ٹاک کے علاوہ آپ کو کوئی چیز ملتی ہے کہ ہم نے اس جگہ کے اوپر تختی لگا دی ہے، اس جگہ کے اوپر تختی لگا دی ہے. افطاریوں کے اندر کھجوروں والی پلیٹوں کے اوپر بھی جو ہے مریم نواز کی تصویر لگائی. اتنا یعنی کہ خود نمائی کا شوق بنا ہوا ہے عوام کے پیسے سے. ٹھیک ہے تنگی صاحب، میرے پاس وقت جو ہے وہ بالکل ختم ہو گیا. جی ون لائن. جی سر. جی سر. یاسمین جی سر. حسن صاحب، آپ، میں اور پی ٹی آئی کے اس بندے سے کہیں کہ خیبر پختونخوا کی رینڈملی ایک ڈسٹرکٹ لے لیں
हम चारों जाएंगे, उस डिस्ट्रिक्ट में जितने पौधे लगाने की बात की है वो साबित करे। अगर वहां उस डिस्ट्रिक्ट में एक पौधा अभी नजर आ गया तो फिर ये टॉक शो पे ना आए, और वहां एक पौधा भी नजर आ गया मैं टॉक शो पे नहीं होऊंगा। ये अभी इसको मैं चैलेंज करता हूं, आज मेरे इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर ले। रेंडमली एक डिस्ट्रिक्ट लेते हैं, उस डिस्ट्रिक्ट में हसन साहब होंगे, आप होंगे, मैं होऊंगा, ये होगा, वहां पर इदारे के लोग होंगे। तस्वीर आपकी वैसे बुरी नहीं है। कोई भी गवर्नमेंट का नुमाइंदा या कोई भी सूबे की हुकूमत अगर बड़े बड़े दावे कर रही है तो उसकी वेरिफिकेशन करनी चाहिए। जी हमारे साथ वन लाइन कमेंट हमारे साथ से भी ले लेते हैं। देखिए मैं चैलेंज सुन लीजिए, मैं ये नहीं उनका है नहीं ना, उन्होंने मुझे चैलेंज किया। भागने की मैं आपको भागने नहीं दूंगा, आप चैलेंज एक्सेप्ट कर लें। चले वन लाइन जवाब तो सुन ले। मैं ये कह रहा हूँ, सुन लीजिए ना, मैं ये कह रहा हूँ कि मैं तैयार हूँ जिस डिस्ट्रिक्ट का आप कहते हैं, मैं तैयार हूं। मेरे आपके चैलेंज को मैंने कबूल किया है, मेरे चैलेंज को आप भी कबूल कर लें कि मरियम नवाज शरीफ उनके फॉर्म 47 में लेकर आ गए। आप पीपल्स पार्टी की छोड़ के एएनपी के अंदर गए, एएनपी से छोड़ के आप नून लीग के अंदर आए, अब नून लीग को डिफेंड करने में मैं तैयार हूं। और ये जो पीटीआई का वकील है ये भी जाएगा। जी हमारे साथ वन लाइन कमेंट कर दे। पीटीआई वाला वकील बैठा हुआ है, पीटीआई वाला वकील भागने वाला नहीं है। नहीं दूंगा, इस वकील को मैं भागने नहीं दूंगा। हमारे साथ किसी और प्रोग्राम में आपसे कमेंट लूंगी। बहुत शुक्रिया हमारे हसन साहब, आपका आपने वक्त दिया। सेंटर बेरमन तंगी साहब, थैंक यू सो मच। नईम पंचोता साहब, बहुत शुक्रिया सर आपका अपने प्रोग्राम में वक्त दिया। न्यूज़ टॉक से व्यूअर्स आज के लिए बस यही कुछ, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।